नवाज शरीफ, इमरान खान और बेनज़ीर भुट्टो की ये कहानी 1992 में उस वक्त शुरू हुई कि जब इस मुल्क के फैसला साजों ने 3 मिस्टर क्लीन तैयार किए। ये वो जमाना था कि जब बेनज़ीर भुट्टो और मियां नवाज शरीफ अपनी एक एक बारी ले चुके थे। एस्टेब्लिशमेंट का ख्याल था कि ये दोनों बहुत मुश्किल से काबू में आने वाले लोग हैं, लिहाजा इम्कान है कि ये लोग मुस्तकबिल में एस्टेब्लिशमेंट के लिए खौफनाक मसाइल पैदा करेंगे। चनाचा नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो की दोनों जमातों के अंदर बाअसर, मुतहर्रिक और साफ सुथरे लोग शामिल करना जरूरी समझा गया। एस्टेब्लिशमेंट ने फैसला किया कि उन लोगों को मिस्टर कलीन बनाया जाए कि जो इन दोनों लीडरों पर दबाव भी डाल सकें और ये मुश्किल वक्त में पार्टी भी चला सकें। एस्टेब्लिशमेंट को पीपल्स पार्टी में सरदार फारूक अहमद लगारी और मुस्लिम लीग नून में मियां शहबाज शरीफ में पोटेंशियल नजर आया। चनाचा बड़े घर की तरफ से दोनों पर शफकत और मोहब्बत शुरू कर दी गई, जबकि इमरान खान को तीसरी ताकत बनाने का फैसला भी किया गया। आप अगर थोड़ी सी तहकीक करें तो आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि तहरीक इंसाफ के पहले सेक्रेटरी जनरल सदर जियाउल हक के करीबी साथी जनरल मुजीबुर रहमान थे। ये जियाउल हक के रेफरेंडम के मास्टर माइंड भी रह चुके थे। इमरान खान की पार्टी का मंशूर भी जनरल मुजीब ने ही तैयार किया था। पीटीआई का पहला दफ्तर भी उन्होंने खोला। ये लंबे अरसे तक पार्टी के सेक्रेटरी जनरल रहे। ये साहब रोज दफ्तर आते थे, जबकि इमरान खान कभी कभी दफ्तर बैठते थे। हमारी मुल्क की तारीख में 1990 की दहाई बहुत अहम थी। फारूक अहमद लगारी पाकिस्तान के सदर बने और बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत खत्म की। फिर उन्होंने एहतसाब के नाम पर कौमी हुकूमत बनाने की कोशिश की, जिसमें वो नाकाम हुए। पीपल्स पार्टी को तोड़ने के लिए मिल्लत पार्टी बनाई गई। ये मंसूबा भी नाकाम हुआ और ये अक्टूबर 2010 में बीमार होकर इंतकाल कर गए। जो पहला मिस्टर कलीन तारीख का हिस्सा बन गया। दूसरा मिस्टर कलीन मियां शहबाज शरीफ हैं। ये 1997 में वजीर आला पंजाब बने और अपनी परफॉर्मेंस से अपने बनाने वालों को हैरान कर दिया। जनरल जहांगीर करामत हो, जनरल मुशर्रफ हो, जनरल कयानी हो या फिर जनरल राहिल शरीफ, फौज का हर कायद मियां शहबाज शरीफ का कदरदान रहा। लिहाजा यही वजह है कि शहबाज शरीफ अक्सर ये कहते नजर आते हैं कि मैं तो एस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा हूं। और इस तारे की बढ़ती चमक पर एक बार जनरल बाजवा ने रोशनी डालते हुए कहा था कि शहबाज शरीफ तो ऐसा इंसान है कि इसे जितना मर्जी बेइज्जत करो, गालियां दो, ताने मारो, वो आगे से अच्छे बच्चों की तरह चुप करके सुनता रहता है। लिहाजा हमारे तमाम आर्मी चीफ शहबाज शरीफ के साथ कंफर्टेबल भी थे और ये उन्हें आगे बढ़ने का इशारा भी देते रहे। जनरल मुशर्रफ ब्रिगेडियर नियाज के जरिए जद्दा में भी मियां शहबाज शरीफ के साथ राब्ते में थे। आप फौज के किसी रिटायर्ड या हाजिर सर्विस जनरल से बात कर लें, वो मियां शहबाज शरीफ को पसंद करने वाला निकलेगा। लेकिन इस तमाम तर सपोर्ट, मोहम्मद, तारीफ और कदरदानी के बावजूद मियां शहबाज शरीफ नवाज शरीफ का साथ छोड़ने, बगावत करने या भाई को धोखा देने के लिए तैयार नहीं हुआ। ये उसकी वाहिद कमजोरी थी कि जिसकी वजह से ये आज तक सिर्फ एक बार वजीर आजम बन सका। अब पीछे रह गए इमरान खान, जो एक करिश्माती शख्सियत के मालिक हैं। पूरी दुनिया इनके नाम और चेहरे से वाकिफ है। ये जुर्रतमंद भी हैं और ईमानदार भी। चनाचा ये मुल्क की रिवायती सियासत और रिवायती जमातों को डेंट डाल सकते थे। ये मुल्क को मुतबादिल क़यादत भी फराहम कर सकते थे। लेकिन ये अपनी मर्जी के खुद ही मालिक निकले और ये चीज हमारी एस्टेब्लिशमेंट की नजर में एक खराबी मानी जाती है। नवाज, शहबाज या बेनजीर में से किसी में ये खामी नहीं थी। लिहाजा इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट के लिए ज्यादा दर्द-ए-सर बन गया, जिसकी वजह से ये 2011 तक कोई खास कामयाबी हासिल ना कर सके। ये अपनी पार्टी को भी डेवलप ना कर सके। जनरल मुशर्रफ ने 2000 में उन्हें वजीर आजम बनाने का फैसला भी किया था। जनरल मुशर्रफ ने इमरान खान से मुलाकात भी की और इमरान खान ने जनरल मुशर्रफ के रेफरेंडम का साथ भी दिया। लेकिन जनरल मुशर्रफ के बकौल ये इमेच्योर थे, इन्हें मजीद वक्त चाहिए था। इमरान खान का ये वक्त 2011 तक गया और फिर इमरान खान ने अपनी अकल से तमाम रुकावटों और बंदिशों को एक झटके में ही उतार कर खुद को मुकम्मल आजाद कर लिया। यह झटका पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट के लिए नाकाबिले कबूल और इंतहाई खौफनाक था। लिहाजा यहाँ से ये सारी कहानी यकदम तब्दील हो गई और इमरान खान पूरी कौम का कप्तान बन गया। इसमें मसला ये था कि इमरान खान को कंट्रोल कैसे किया जाए। इस मसले के हल के लिए एक प्लान तरतीब दिया गया और इस पर तेजी से अमल दरामद भी शुरू हो गया। मगर वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले आपने कमेंट सेक्शन में ये जरूर बता देना है कि आपके नजदीक पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी का सबसे बड़ा जिम्मेदार कौन है। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं भखन नेटवर्क वीडियोस। इमरान खान ने 30 अक्टूबर को अचानक लाहौर में एक कामयाब जलसा किया और तमाम फैसला साज
قوتوں کو حیران کر دیا۔ جنرل کیانی اس وقت آرمی چیف اور جنرل پاشا DGISI تھے۔ جنرل پاشا نے جلسے کے بعد عمران خان سے ملاقات کا فیصلہ کیا۔ جنرل کیانی سے باقاعدہ اجازت لی اور یہ لاہور میں زمان پارک میں عمران خان سے جا ملے۔ جنرل پاشا نے ملاقات کے دوران عمران خان سے کہا کہ میں آپ کو ہیرو نہیں سمجھتا، میں آپ کو سیاستدان بھی نہیں مانتا، میں آپ کو صرف 3 وجوہات سے پسند کرتا ہوں۔ خان نے وجوہات پوچھی۔ جنرل پاشا نے جواب دیا کہ آپ اور میری پیدائش کا سال ایک ہے، آپ کے والدین بھی جالندھر سے پاکستان آئے تھے اور میرے والدین بھی وہاں سے تعلق رکھتے تھے، اور تیسری وجہ میں شاید آپ کی جرت سے متاثر ہوں۔ عمران خان نے اس کے بعد جنرل پاشا کے لیے چائے منگائی اور اپنے لیے اسٹرابری جوس۔ جنرل پاشا نے مشورہ دیا کہ آپ اپنی پارٹی پر توجہ دیں، اچھے لوگ لے کر آئیں اور پارٹی میں ڈسپلن قائم کرنے۔ جنرل پاشا نے عمران خان سے کہا کہ آپ کو اگر مستقبل میں فنڈز کی ضرورت ہوئی تو میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں۔ عمران خان نے فنڈ لینے سے صاف انکار کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ جنرل صاحب، میں نے جس دن پیسے لے لیے اس دن میرے اندر جرت ختم ہو جائے گی۔ جنرل پاشا کے بقول عمران خان کے جواب سے میرے دل میں ان کی قدر میں مزید اضافہ ہو گیا۔ جنرل پاشا زمان پارک سے نکلنے لگے تو ایک دلچسپ واقعہ پیش آیا۔ عمران خان جنرل کو باہر چھوڑنے آئے۔ یہ دونوں گاڑی کے قریب پہنچے تو موٹر سائیکل پر 2 نوجوان آ گئے۔ عمران خان گھبرا گئے، انہوں نے منہ سے خدا حافظ کہا اور جنرل پاشا سے ہاتھ ملائے بغیر اندر چلے گئے۔ جنرل پاشا کو یہ رویہ برا لگا، چنانچہ جنرل نے اس کا بدلہ بعد میں بنی گالہ میں لیا۔ جہانگیر ترین اور شفقت محمود کو پاکستان تحریک انصاف میں شامل کرنے کا الزام جنرل پاشا پر لگتا ہے۔ جنرل پاشا ہمیشہ اس الزام کی تردید کرتے ہیں، تاہم یہ حقیقت ہے کہ جہانگیر ترین سیاست سے کنارہ کش اور کاروبار تک محدود ہو گئے تھے۔ یہ آصف علی زرداری تھے کہ جنہوں نے جنرل پاشا کو ایوان صدر سے فون کیا اور جہانگیر ترین کو راولپنڈی میں ان کے آفس میں بھجوایا۔ جہانگیر ترین کو ایک سکھ انجینئر کے لیے NOC چاہیے تھا۔ یہ NOC 3 سال سے لٹکا ہوا تھا۔ جنرل پاشا نے ایک دن میں NOC جاری کر دیا اور یوں جہانگیر ترین اور جنرل پاشا میں رابطے شروع ہو گئے۔ یہی جنرل بعد میں جہانگیر ترین سے ملاقات کے لیے لودھرا بھی گئے۔ جنرل کیانی اور جنرل پاشا دونوں شفقت محمود کو بھی پسند کرتے تھے۔ یہ جب بھی لاہور جاتے تھے یہ شفقت محمود سے ضرور ملتے تھے، لیکن اس کے باوجود جنرل پاشا یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں نے ان دونوں کو PTI میں شامل نہیں کرایا، تاہم یہ اپنی نجی محفلوں میں یہ ضرور مانتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں ایک وقت ایسا بھی آیا تھا کہ جب جنرل کیانی حکومت سے مکمل مایوس ہو گئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ لوگ ملک نہیں چلا سکیں گے، اب ہمیں ہی کچھ کرنا ہوگا۔ وہ یہ بھی مانتے ہیں کہ یہ اس وقت دونوں پارٹیوں کی قیادت سے مایوس تھے اور وہ یہ بھی مانتے ہیں کہ میں دھرنے کے آئیڈیاز کے خلاف تھا۔ میں ریٹائرڈ ہو چکا تھا لیکن میں کہتا رہا تھا کہ جنرل راحیل شریف یہ بوجھ نہیں اٹھا سکیں گے، دھرنا کامیاب نہیں ہوگا۔ ہم اب میاں نواز شریف کے ایک اور محسن کی طرف آتے ہیں۔ یہ محسن جاوید ہاشمی تھا۔ جاوید ہاشمی نے عین وقت پر بغاوت کر کے دھرنے کے تابوت میں آخری کیل ٹھونک دی۔ جاوید ہاشمی نے 31 اگست 2014 کو پہلے پریس کانفرنس کی اور 2 ستمبر کو قومی اسمبلی میں جا کر استعفیٰ دے دیا۔ جاوید ہاشمی کی اچانک پریس کانفرنس نے عمران خان اور اچانک استعفے نے میاں نواز شریف کو پریشان کر دیا۔ دراصل جاوید ہاشمی کی پریس کانفرنس نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور سپریم عدلیہ کو بیک فٹ پر کر دیا تھا۔ یہ دونوں وضاحتوں پر مجبور ہو گئے اور جو عمران خان اکیلے ہو گئے، جبکہ حکومت جاوید ہاشمی کی قیادت میں پاکستان تحریک انصاف میں فارورڈ بلاک بنوانا چاہتی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کے 8 ارکان جاوید ہاشمی کے ساتھ تھے اور 6 رکن حکومت سے رابطے میں تھے۔ خواجہ سعد رفیق نے جاوید ہاشمی کو پیشکش کی کہ آپ PTI کا فارورڈ بلاک بنائیں، ہم آپ کو حکومت میں شامل کریں گے، حکومت میں آپ کا سٹیٹس میاں نواز شریف کے برابر ہوگا۔ جاوید ہاشمی اس پیشکش پر اس دن خاموش رہے، لیکن اگلے دن قومی اسمبلی میں استعفیٰ پیش کر کے یہ آفر مسترد کر دی۔ یوں باغی نے عمران خان اور نواز شریف دونوں کو ناراض کر دیا، لیکن یہ اس کے باوجود میاں نواز شریف کے محسن ہیں۔ یہ اگر اس دن سامنے نہ آتے تو شاید میاں نواز شریف اس وقت وزیر اعظم نہ ہوتے، لیکن ان کے ساتھ ساتھ ایک اور کردار بھی تھا۔ وہ کردار چیف جسٹس تصدق حسین جیلانی تھے۔ وہ اگر دباؤ یا لالچ میں آ جاتے تو شاید دھرنے کی نوبت ہی نہ آتی اور میاں نواز شریف کے ساتھ جون 2014 میں وہ ہو جاتا جو پاناما کیس میں 2016 میں ہوتا رہا۔ چنانچہ نواز شریف کو جاوید ہاشمی اور جسٹس تصدق حسین جیلانی دونوں کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہیے جنہوں نے نواز شریف کو بچا لیا تھا۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے اسے شیئر ضرور کر دیجیے گا۔